बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। हाज़िरीन सामीन, आज माह मुबारक रमज़ान का 29वां दिन कि जिस दिन खुदावंद करीम से हम कुछ इस तरह से दुआ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा गश्शीनी फ़ीही बिर्रहमह वरज़ुक़नी फ़ीही तौफ़ीक़ा वल इस्मह व ताहिर क़ल्बी मिन ग़याहिबित तुहमह या रहीमम बिइबादिहिल मुअमिनीन। बारह इलाहा, इस महीने में तू मुझको अपनी रहमत में ढाँप ले और इस महीने में मुझको तौफ़ीक़ और हिफाजत अता फरमा और मेरे दिल को गलत ख़यालात की तारीकियों से पाक व साफ़ फरमा। ऐ बंदगाने ईमानी पर रहम करने वाले। मुसलसल माह मुबारक रमज़ान में मुख्तसर दुआओं के ज़रिए हमने अपने वजूद, अपने नफ्स को बेहतर बनाने की दुआ खुदावंद आलम से की है। ये दुआ उसी वक्त पूरी होती हुई नज़र आएगी कि जब हमारी अपनी भी कोशिश और काविश हो कि हम अपने अल्फाज को अमली जामा पहनाने के रास्ते पर कदम उठा लें। यानी एक तरफ हम सिर्फ ज़बान से दुआ करते रहें मगर मैदान अमल में अपने अंदर कोई तगय्युर और तबद्दुल लाने की कोशिश न करें तो फिर ये दुआ काबिल कबूल होने वाली नहीं है। लिहाजा जब हम ये कहें कि माबूद हमें तेरी रहमत चाहिए तो असबाब रहमत को तलाश करने की ज़रूरत होगी। जब हम तौफ़ीक़ और इस्मत तलब करें तो फिर ये महसूस करें कि अल्लाह ने हमें इस्मत और तौफ़ीक़ अता कर दी है और फिर इस इस्मत के बाद गुनाहों की तरफ हमारे कदम न उठें। इसी तरह से अपने क़ल्ब को पाकीज़ा और तारीकी से निकालने की हमने आज की दुआ की है कि गलत ख़यालात और तारीकियों से मेरा दिल पाक हो जाए। तो हमको कोशिश भी करना चाहिए कि अपने क़ल्ब और अपने रूह रवा के अंदर गलत ख़यालात को पैदा न होने दें। आज 29 माह मुबारक रमज़ान तमाम हो गई है और इंशाअल्लाह आज या फिर कल के रोज़ चाँद फलक पर होगा और अगले दिन हम ईद उल फित्र के आमाल व अफ़आल को अंजाम देंगे। ईद उल फित्र के लिए जो सबसे अहम मसला और सवाल पूछा जाता है और पेश किया जाता है वो ख़ुद फ़ितरे को लेकर है। फ़ितरा क्या है, कितना निकाला जाता है, कैसे निकाला जाता है, ये तमाम चीज़ें हम आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले कि फ़ितरा कितना होना चाहिए। ये सबको मालूम है कि इंसान के यहाँ जितने भी अफराद काम करते हैं जो उसके नानखोर महसूब होते हों, यानी उनकी ज़िम्मेदारी उनके सर हो, तो फिर तमाम अफराद के लिए 3-3 किलो गेहूँ या आटे की सूरत में या फिर उतनी ही मकदार में पैसा उस मुस्तहक़ तक पहुँचाना होता है कि जो ज़कात के मुस्तहक़ीन का एक हिस्सा हो। यानी जिनको हम आम ज़कात दिया करते हैं उन्हीं को ये ज़कात फ़ितरा भी दिया जाएगा। 3 किलो फ़ितरा देने का मतलब ये है कि मसलन आप इस वक्त जो आटा या गेहूं खाते हैं उसकी कीमत कितनी है पर किलो, उसको हम 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, जो पैसा आएगा उसको हम फ़ितरे की सूरत में मुस्तहक़ तक पहुँचाएँगे। फ़ितरे को लेकर बहुत से सवाल व जवाबात होते हैं। आयतुल्लाह अल उज़्मा सिस्तानी दामद बरकातों से जो इस्तिफ़्ताआत किए गए हैं वो आपकी खिदमत में मैं पेश कर रहा हूँ। पूछने वाले ने सवाल किया, क्योंकि इन्हीं सवालों में हमारे अपने भी सवाल पोशीदा रहते हैं। सवाल है कि एक शख्स ने रेस्टोरेंट में लोगों की दावत की और इस बात से बेखबर रहा कि कल ईद है। दावत के बाद मालूम हुआ कि शब ईद थी, तो क्या मेहमान का फ़ितरा मेज़बान के ज़िम्मे होगा? क्योंकि ये दावत रात में थी, लिहाजा आपका जवाब आया है कि मेहमानों का फ़ितरा इस सवाल के मुताबिक मेज़बान के ज़िम्मे नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि मेहमान का क़ब्ल ग़ुरूब आना ज़रूरी होता है। अब अगला सवाल जो मौजू हो सकता है वो ये कि क्या सैयद को ज़कात फ़ितरा दिया जा सकता है? तो आपने जवाब दिया कि सैयद का फ़ितरा सैयद को दिया जा सकता है। अगर कोई शख्स ईद से पहले अपने शहर से दूसरे शहर में जाए और किसी का मेहमान हो जाए तो उसका फ़ितरा उसके ज़िम्मे वाजिब है या मेज़बान के ज़िम्मे? आपने जवाब दिया कि अगर ईद की शब में उसके घर पर रहे और उसका मेहमान शुमार किया जाए तो उसका फ़ितरा मेज़बान पर वाजिब होगा। अगर माह मुबारक रमज़ान की आखिरी शब में कोई शख्स अचानक मेहमानदारी चला जाए, मेहमानी में चला जाए, तो क्या मेज़बान पर उसका फ़ितरा वाजिब हो जाता है?
جواب دیا میزبان پر واجب ہے کہ اس مہمان کا فطرہ جو شب عید فطر غروب سے پہلے آیا ہو اور اس کا نانخوار حساب کیا جائے، چاہے وہ وقتی ہی طور پر ہو۔ مثلاً وہ مہمان جو شب عید فطر غروب سے پہلے کسی انسان کے یہاں آئے اور میزبان اس کے لیے سارے آسائش کے لازم اسباب فراہم کرے، تو اگرچہ مہمان کچھ نہ کھائے یا اپنے کھانے سے افطار کرے، میزبان پر واجب ہے کہ اس کا فطرہ نکالے۔ یعنی کھانا کھلانا بھی شرط نہیں ہے، اگر مہمان حساب کیا جائے گا تو پھر اس کا فطرہ میزبان کے ہی ذمے ہوگا۔ اور اگر مہمان شب عید فطر غروب کے بعد وارد ہو اور اس کا نانخوار ہو چاہے موقتاً شمار ہو، تو احتیاط واجب کی بنا پر میزبان اور مہمان دونوں مہمان کا فطرہ ادا کریں گے۔ یہ بربنائے احتیاط واجب ہے کہ اگر غروب کے بعد آ رہا ہے تو پھر دونوں نکالیں گے، بربنائے احتیاط واجب۔ البتہ اگر ان میں سے کوئی ایک دوسرے سے وکالت لے کر ایک فطرہ ادا کرے تو دونوں کی طرف سے کافی ہوگا، لیکن وہ مہمان جو عید فطر کی شب صرف افطار کے لیے دعوت ہوا ہے، اس پر نانخوار ہونا صادق نہیں آتا، اس لیے اس کا فطرہ میزبان پر نہیں ہے۔ عام طور پر شب عید مسجدوں سے افطاریاں خالی ہوتی ہیں، یعنی مسجدوں میں کوئی افطار کا کھانا نہیں بھیجتا ہے، اس ڈر سے کہ اگر میں نے افطار بھیجا تو میرے اوپر فطرہ واجب ہو جائے گا۔ آیت اللہ العظمیٰ سستانی نے وضاحت کی ہے کہ صرف اس طرح سے افطار کرا دینے سے کسی کا فطرہ کسی پر واجب نہیں ہوتا جب تک کہ اس کا نانخوار یعنی اس رات اس کی ذمہ داری کا پورا ذمہ وہ اپنے سر نہ لے لے۔ فطرہ کن افراد پر اور کن چیزوں پر واجب ہے، یہ بنیادی سوال ہے جس کا جواب ہے عید الفطر کی چاند رات اور غروب آفتاب کے وقت جو شخص بالغ اور عاقل ہو اور فقیر نہ ہو یا کسی کا غلام نہ ہو تو ضروری ہے کہ اپنے لیے اور ان لوگوں کے لیے جو اس کے یہاں کھانا کھاتے ہوں، ہر شخص کے لیے ایک سا، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ تقریباً 3 کلو ہوتا ہے، ان غذاؤں میں سے جو اس کے شہر یا علاقے میں استعمال ہوتی ہو، مثلاً گیہوں، آٹا، چاول وغیرہ مستحق شخص کو دے، اور اگر ان کے بجائے ان کی قیمت نقد پیسے کی شکل میں دے تب بھی کافی ہے۔ اور احتیاط لازم یہ ہے کہ جو غذا اس کے شہر میں عام طور پر استعمال نہ ہوتی ہو وہ نہ دی جائے۔ پھر سوال ہے کہ فطرہ کن کو دیا جائے؟ فرمایا کہ فطرہ مومن کو دیا جائے گا، جس کے اندر یہ شرطیں ہوں گی وہی فطرے کا اہل ہوگا۔ مومن ہو، لینے والا اسے حرام میں خرچ نہ کرے، بس اگر گناہ میں خرچ کرے تو نہ دیا جائے، بلکہ احتیاط واجب کی بنا پر اگر اس کو دینا گناہ اور قبیح کاموں میں مدد شمار ہو تو بھی نہ دیا جائے، اگرچہ حرام میں خرچ نہ کرے۔ اور اسی طرح احتیاط لازم کی بنا پر جو شخص نماز نہیں پڑھتا یا شراب پیتا ہے یا کھلے عام گناہ کرتا ہے اسے بھی نہ دیا جائے۔ تیسری شرط کہ اس کا خرچ فطرہ دینے والے پر واجب نہ ہو، جیسے فرزند اور والدین، دائمی زوجہ، ان کو بھی فطرہ ہم اپنا نہیں دے سکتے، لیکن اگر خود ان افراد پر کسی کا نفقہ واجب ہو تو اسے دیا جا سکتا ہے۔ مثلاً والد کی کوئی دوسری بیوی ہو جس کا خرچ والد پر واجب ہے، اسے دے سکتے ہیں۔ سید نہ ہو، پس سید کو زکوٰۃ فطرہ نہیں دیا جا سکتا، ہاں اگر دینے والا خود سید ہو تو سید کو دے سکتا ہے۔ سوال ہے کہ فطرہ کس وقت نکالنا لازم ہے؟ فرمایا جو شخص نماز عید پڑھنا چاہتا ہے احتیاط واجب کی بنا پر فطرہ نماز سے پہلے ادا کرے، لیکن جو شخص نماز عید نہیں پڑھنا چاہتا وہ فطرہ دینے میں عید کے دن اذان ظہر تک تاخیر کر سکتا ہے۔ اسی طرح سے فرمایا کہ اگر فطرہ نکالنا بھول جائے تو کیا کریں؟ اگر مکلف جان بوجھ کر یا بھولے فطرہ عید کے دن ظہر سے پہلے جدا نہ کرے، احتیاط لازم کی بنا پر اس کا واجب ساقط نہیں ہوگا، بلکہ اسے قربت مطلقہ کے قصد سے ادا اور قضا کی نیت کیے بغیر نکالنا ہوگا۔ یعنی یہ فطرہ کسی طرح سے معاف نہیں ہوگا، اگر ہم نے نہیں دیا ہے وقت پر تو بعد میں ادا اور قضا کی نیت کیے بغیر یہ فطرہ ہم کو نکالنا ہوگا۔ امید کرتا ہوں کہ فطرے کے متعلق جوابات آپ تک پہنچ گئے ہوں گے۔ اگر اور بھی سوال ہوں تو آپ اپنے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے جواب کل تک پیش کر دیے جائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔